अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का एक प्रोजेक्ट आ रहा है। उस प्रोजेक्ट के बारे में बड़ी डिटेल के साथ बात होगी। कोशिश करूंगा इस वीडियो को जितना मैं मुख्तसर कर सकता हूँ उतना इसको मुख्तसर कर दूं। इन्वेस्टमेंट के हवाले से जो लोग अपनी दिलचस्पी रखते हैं, जो मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के साथ पहले लोग चल रहे हैं, उनको अमूमन इस मौके का इंतज़ार रहता है कि मल्टी की तरफ से कोई भी प्रोजेक्ट अनाउंस हो तो हम उसमें अपनी इन्वेस्टमेंट कर लें या फिर अपने घर बनाने के लिए हम प्लॉट जो है उसको रिजर्व करवा लें। और इसकी बेसिकली वजह यह है कि 1988 में मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी जो है इसका आगाज़ हुआ। उस वक़्त से लेके आज 2022 तक इसने माशाल्लाह रावलपिंडी और इस्लामाबाद की जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, उनमें अपने काम की वजह से, अपनी डेवलपमेंट की वजह से, आप अपनी डिलीवरेंस की वजह से और जो मैनेजमेंट है उसका जितना कोऑपरेशन होता है अपने मेंबर्स के साथ, उसकी वजह से जितनी अच्छी इसने रेपुटेशन बनाई, जितना अच्छा इसने मुकाम बनाया, मेरा नहीं ख्याल कि इस्लामाबाद में और पिंडी में कोई और आपको इस तरह की कोऑपरेटिव सोसाइटी मिलती है। 1988 में जब इस कोऑपरेटिव सोसाइटी का आगाज़ हुआ तो उसके बाद फिर इनका पहला प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च हुआ E11 1 और E11 3। ज़बरदस्त डेवलपमेंट हुई, ज़बरदस्त लोगों को अपनी इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न आया और जो अभी लोग वहाँ पे घर बना के रह रहे हैं वो बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहे हैं बनस्बत जो दूसरे सेक्टर चाहे CDA के हैं या चाहे E11 1 में ही जो दूसरे सेक्टर्स हैं उनकी निस्बत। आप अगर उसकी उसकी बहुत करीब की मिसालें अगर आप थोड़ा सा सर्च करेंगे तो आपके सामने आ जाएंगी। इसी तरह फिर उसके बाद इसी ने F17 तरनौल फतेह जंग रोड भी बनाया, ज़बरदस्त फुल पोजीशन बेहतरीन डेवलप करके लोगों के हैंड ओवर कर अभी हज़ारों लोग वहाँ पे हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और उसके बाद आ जाता है जो सबसे ज़्यादा लैंडमार्क प्रोजेक्ट है इस मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का, सेक्टर B17 मल्टी गार्डन सेक्टर जो है ये अपने लॉन्च से लेके अभी तक ये हमेशा से इन्वेस्टर्स की और जो इस्लामाबाद मंडी के अलावा नज़दीक तरीन विसिनिटी में घर बनाना चाह रहे थे उनकी हमेशा ये तवज्जो का मरकज़ रहा है। और उसकी बेसिकली वजह ये है, ये कैपिटल से थोड़ा दूर होके फिर भी कैपिटल के अंदर ही शामिल है। यानी 2012-13 में जब इस सेक्टर को बहुत ज़्यादा पजीराई मिली तो उसकी मेन रीज़न एक बन जाती थी मरगला रोड, कि मरगला रोड जब यहाँ पे स्टार्ट हो रही थी तो इसका मतलब ये है कि आप जो है वो आपका इस्लामाबाद से D12 से डिस्टेंस 5-7 मिनट का बनता है। फिर इसके बाद मल्टी ऑर्चर्ड का फार्म हाउसेस इसी सोसाइटी ने मुतारफ़ करवाए और वो भी ज़बरदस्त अभी मैक्सिमम जगह जो है पोजीशन में है और लोग वहाँ पे बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अब बेसिकली ये सारी बातें करने का मकसद ये था कि यही सोसाइटी मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी जो अपने पहले बेशुमार प्रोजेक्ट जो हैं वो बना चुकी है और उनको डिलीवर कर चुकी है और स्टेट ऑफ द आर्ट वहाँ पे उन्होंने फैसिलिटीज़ दी हैं। वो अभी एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं मल्टी गार्डन फेज़ 2 के नाम से। इस प्रोजेक्ट में बहुत ज़्यादा लोगों की दिलचस्पी है कि वो इसमें इन्वेस्टमेंट कर लें। इसका हम प्राइस प्लान भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। फिर हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ इस सोसाइटी में ऑलमोस्ट अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसका रिटर्न क्या बनता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या बनता है। तो हम बहुत दूर नहीं जाते, हम रिसेंट जो इस सोसाइटी में इससे पहले 2 ब्लॉक्स लॉन्च हुए हैं मल्टी गार्डन्स में, उनके हवाले से हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। एक ब्लॉक F लॉन्च हुआ इसमें और एक ब्लॉक फिर उसके बाद G ब्लॉक लॉन्च हुआ। F ब्लॉक की जो 30-60 का प्लॉट था ये 2013-14 में लॉन्च हुआ और उस वक्त इसकी जो G ब्लॉक का सॉरी जो F ब्लॉक का 30-60 का प्लॉट था उसकी जो कीमत थी वो 24 लाख रुपए थी। और आज आप ये समझें कि अगर आप F ब्लॉक में अच्छा प्लॉट लेंगे तो वो आपको करोड़ की रेंज में मिलेगा। इसी तरह G ब्लॉक जो है, G ब्लॉक में जो 5 मरले का प्लॉट है ये 2018 में लॉन्च हुई और इसमें जो 5 मरले का प्लॉट है वो आपको 45 से लेके 65 तक जो है वो इस रेंज में आपको लोकेशन पे डिपेंड करता है, उसके मुताबिक ये प्लॉट आपको मिल सकता है। यहाँ से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अब अगर G ब्लॉक ने 2018 से लेके ये 4 साल में जो इसकी ग्रोथ अगर मैं मिनिमम आपको बता रहा हूँ 45 लाख, तो ये 100% ग्रोथ इन 4 सालों में तकरीबन बन गई। तो ये 25% के हिसाब से, हालांकि इस दौरान कोरोना का भी पीरियड आया, इसके दौरान
یہ جو سال ڈیڑھ سال کا ریسیشن ہے یہ بھی چل رہا ہے، تو پھر بھی اس سوسائٹی میں جو پلاٹس ہیں انہوں نے کم از کم اپنی جو ان کی ویلیو ہے ان کو ریٹین کیا ہے، اور ان میں جو ایک نیچرل گروتھ ہونی چاہیے تھی وہ کم از کم وہ بھی اس میں ہوئی ہے۔ اب ہم نے تو یہی اشاریہ دیکھ کے اور یہی سوسائٹی کا جو پریویس ریکارڈ ہے اس کو دیکھ کے ہم نے یہی اندازہ لگانا ہوتا ہے کہ جو آنے والا پروجیکٹ ہوگا اس میں ڈیولپمنٹ کا جو معیار ہوگا وہ کم از کم جو ہوگا وہ جو اس کے پریویس پروجیکٹس ہیں ان جیسا ہوگا، اور ان سے بہتر ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں، کیونکہ کام کرتے کرتے آپ کے پاس ایکسپیرینس زیادہ آ جاتا ہے، آپ ایک کام کو بہت اچھے طریقے سے ڈیلیور کرنا سٹارٹ کر دیتے ہو۔ اسی طرح اگر انویسٹمنٹ کے حوالے سے ہم دیکھیں کہ انویسٹمنٹ پہ ہمیں ریٹرن کیا آئے گا، تو وہ بھی ہمارے پاس ایک آپ سمجھیں کہ ہمارے پاس ایک ایسی ڈائیگرام بنی ہوئی ہے جس میں ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ سوسائٹی نے جو پہلے پروجیکٹس کیے تھے اب چھوٹا پیریڈ نہیں ہے نا، 1988 سے لے کے 2022 تک سوسائٹی کا ہر پروجیکٹ اگر ڈلیور ہوتا ہے، سوسائٹی کے ہر پروجیکٹ میں اگر آپ کو ڈیولپمنٹ بہت اچھی ملتی ہے، سوسائٹی کے ہر پروجیکٹ میں آپ کو ریٹرن آن انویسٹمنٹ بہت اچھا مل رہا ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ سوسائٹی کا اپنا ایک ٹریک ریکارڈ ہے، سوسائٹی پہ لوگ ٹرسٹ بھی کرتے ہیں، سوسائٹی کی مینجمنٹ جو ہے وہ بھی کمپیٹنٹ ہے، اور وہ آگے لوگوں کو ڈلیور بھی کرنا چاہ رہی ہے۔ تو پچھلے پروجیکٹ اگر جو ہیں وہ ہر طرح سے کمپلیٹ ہوتے ہیں، ڈلیور ہوتے ہیں، اچھا انویسٹمنٹ پہ ریٹرن آ جاتا ہے، تو آنے والا پروجیکٹ جو ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بھی لازمی سی بات ہے کہ اچھا وہ ڈلیور بھی ہوگا، اچھا ڈیولپ بھی ہوگا، اور اچھا اس پہ جو انویسٹمنٹ ہوگی اس پہ ریٹرن بھی آئے گا۔ تو اب اس میں وقتی طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بندہ جو ایک بہت چھوٹی رقم سے پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے تو ان کے لیے یہ ایک بہت زبردست آپشن ہے۔ اب اس کا پرائس پلان میں اسکرین پہ بھی ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، باقی آپ نے ریٹ کا کمپیریزن ظاہر سی بات ہے خود کرنا ہے، ویڈیو کو شارٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے میں نے، کہ 5 مرلے کو اگر ہم لیتے ہیں تو 5 مرلے کا پلاٹ آپ کو بن رہا ہے 30,80,000 روپے کا، اور اس کی ڈاؤن پیمنٹ بنتی ہے 5,80,000 روپے، 1,25,000 روپے آپ کی کوارٹرلی انسٹالمنٹس ہوں گی، اور یہ 5 سال کا شیڈول ہے۔ اب میرا خیال ہے کہ اس وقت راولپنڈی، اسلام آباد، یہ ان دونوں جڑواں شہروں میں جو ایتھینٹک سوسائٹی ہے، جو بہترین سوسائٹی ہے، جس نے پہلے پروجیکٹ ڈلیور کیے ہوئے ہیں، ان میں کوئی اس طرح کی انویسٹمنٹ آپ کو نہیں مل رہی کہ جس پہ آپ کا ذہن جو ہے وہ 100% سیٹسفائی ہو کہ میں جس جگہ پہ انویسٹ کر رہا ہوں وہ میرا پیسہ محفوظ ہے، مجھے جو چیز کمٹ کی گئی ہے وہ ڈلیور ہوگی، وہ آپ کو یہ سوسائٹی آپ کے سامنے ہے کہ آپ نے 5,80,000 روپیہ دے کے اپنا پلاٹ جو ہے وہ ڈاؤن پیمنٹ پہ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو 30 لاکھ، یہ ٹوٹل 30 لاکھ آپ نے پورا کرنا ہے، وہ 5 سال بعد آپ کا یہ 30 لاکھ پورا ہو رہا ہے۔ آگے پھر وہی آ جاتا ہے کہ 1,25,000 کوارٹرلی انسٹالمنٹ ہے، یعنی ہر 3 مہینے بعد 41,000 42,000 روپیہ اس کی آپ کی منتھلی انسٹالمنٹ بن جائے گی۔ تو کم از کم یہ ہے کہ کچھ پانے کے لیے کچھ قربانی تو دینی پڑتی ہے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے فیوچر میں اپنے لیے ایک زبردست جگہ پہ پلاٹ لینا ہے، تو یہ ایک آپ پہ بالکل دروازے پہ یہ سوسائٹی جو ہے اس کا یہ والا پروجیکٹ جو دستک دے رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم اسی طرح دیکھتے رہے ہیں کہ جو لوگ اپرچونیٹیز سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں اور جو ٹائم پہ فیصلہ کر لیتے ہیں، وہ اس کا پھل اور اس کا ان کو نتیجہ جو ہے وہ اچھا ملتا ہے۔ سوسائٹی نے اپنا پیمنٹ پلان جو ہے وہ لانچ کر دیا، اور موسٹ ایکسپیکٹڈلی جو ابھی نیکسٹ ویک سٹارٹ ہو رہا ہے، آج جمعے کا دن ہے، اور سوموار والے دن سے انشاءاللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے سوموار والے دن سے ہی اس کی بکنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے۔ ہم ملٹی پروفیشنل کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے رجسٹرڈ ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹس ہیں۔ اگر آپ سوسائٹی میں اس بکنگ کے حوالے سے اگر آپ کو کسی قسم کی انفارمیشن چاہیے، آپ اس میں پلاٹ بک کروانا چاہ رہے ہیں، تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کنفرم بکنگ آپ ہمارے تھرو کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی جو B17 ہے، ملٹی پروفیشنل کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، فیصل ٹاؤن ہے، ان کے جتنے بھی پروجیکٹس ہیں ان کے حوالے سے اگر آپ کو کسی قسم کی معلومات چاہیے، آپ یہاں پہ کوئی سیل پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں، تو کنیکٹ مارکیٹنگ کی ٹیم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایک کوئک، کنفرم اور ٹرانسپیرنٹ ریئل اسٹیٹ ڈیل کر کے خوشی محسوس کرے گی۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔